کا। दोस्तों प्रोग्राम के शुरू में आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स जो हमारा ही दूसरा प्लेटफॉर्म है जाकर उसे जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एक नई डॉक्यूमेंट्री सादुर रहमान उर्फ डकी भाई, लोगों को किस तरह लूटा गया, ये ऐप्स कौन सी हैं और आपने किस तरह होशियार रहना है, एक डॉक्यूमेंट्री हमने बनाई है, जाकर इसे जरूर देखिएगा। और अगर नोटिफिकेशंस आपको वीडियोस के नहीं मिल रहे तो आप व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन में लिंक उसका मौजूद है और तमाम वीडियोस के लिंक हम यहाँ पे रेगुलर अपडेट करते हैं। तो अगर नोटिफिकेशंस नहीं मिल रहे कोई बात नहीं, आप जाकर इसे चेक करें, तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन यहाँ पर आप एक्सेस कर सकते हैं। व्यूअर्स, 4 खबरें जिस पर तफसील से बात करेंगे। इमरान खान की 7 केसेस में जमानत, अदालत के अंदर क्या हुआ ये आपको बताएंगे, और फिर फाइलें गायब हो गई हैं, ये फाइलें किसने गायब की और किस केस की ये फाइलें हैं, और फिर अलीमा खान का धरना और उन्होंने रियासत को क्या पैगाम दिया, और फिर पाकिस्तान के अंदर इमरान खान को डील करने के लिए एक नई मुहिम चलाई जा रही है। ये मुहिम क्या है इसे भी पर्दा उठाएंगे। और फिर जल्जले से तबाही है, 800 अफराद के जहां बाग होने की इतलात है, और फिर आर्मी हेलीकॉप्टर क्रैश कर गया जी, और इसके साथ साथ सलाबी कैंप्स के ऊपर इस वक्त कब्जा किया जा रहा है। लेकिन फिर सबसे पहले आपको बताएं कि इमरान खान की 7 मुकदमात में जमानत की दरखास्त बगैर किसी कार्रवाई के 9 सितंबर तक मुलतवी कर दी गई है। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज हैं जी अमजद अली शाह साहब, उन्होंने शॉर्ट लीव पर होने की वजह से ये दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर नहीं की, और ये भी बताया जाता है कि जो खान साहब की दरखास्त थी तिब्बी मुआयने की, इसे भी 9 सितंबर तक मुलतवी कर दिया गया है। तो जो अर्जेंट बेसिस पे दरखास्त जिसकी सुनवाई होनी चाहिए, जिसे मुकर्रर किया जाना चाहिए, वो है आपकी जमानत और फिर तिब्बी मुआयने की। दोनों दरखास्तों को एक तरह से दाखिल दफ्तर कर दिया गया है, और ये पूरा का पूरा जो अदालती आपने एक सिस्टम अदालत पाकिस्तान में जो अडाला में कायम की है, इसे इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट कंट्रोल कर रही है, और पाकिस्तान की हुकूमत और इनकी बका इसमें है कि जितनी देर तक ये केसेस अदालतों में, अडाला की अदालतों में चलेंगे, उतनी देर इस निज़ाम के चलने की ये ज़मानत है। खुद तो ये चलेंगे, लेकिन निज़ाम चलेगा या नहीं चलेगा, इसका फैसला पाकिस्तान की अवाम ने 8 फरवरी को भी किया। और जो रिपोर्ट्स इस वक्त पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से आ रही हैं, जहाँ पर लोगों के साथ जो सलूक किया जा रहा है पंजाब हुकूमत की तरफ से, और एक बेहिसी का आलम है, और जो लोग इस वक्त लोगों की मदद कर रहे हैं, जो एनजीओज आगे आकर मदद कर रही हैं, उन्हें भी पाकिस्तान की हुकूमत जो है उनके कैंप्स को इस वक्त उखाड़ रही है पंजाब पुलिस की मदद से। व्यूअर्स, पाकिस्तान में पिछले कुछ हफ्तों में जो नुमाइंदे थे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के, वो भी चीख कर गला फाड़ कर ये कहते रहे कि इमरान खान माफ़ी मांगे, अगर उन्होंने बात करनी है और निज़ाम ने आगे चलना है और वो समझते हैं कि उनसे गलती होगी तो आप माफ़ी मांग लें। इमरान खान ने इनकार कर दिया। फिर कुछ लोग ऐसे थे सियासतदान जो असल में तो इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे हैं, ख्वाजा आसिफ जैसे लोग, उन्होंने भी यहाँ तक कह दिया कि इमरान खान माफ़ी मांगे। फिर अल्फाज क्या थे कि अदालत में कह दें, हल्का सा पार्लिमान के अंदर कोई लबकुशाई करें, ये तमाम अल्फाज इस्तेमाल किए गए। इमरान खान ने फिर इनकार कर दिया। फिर डॉक्टर्स, फिर आपके पास पाकिस्तान के खैर खाहों का ग्रुप, और फिर कुछ सहाफ़ी जिन्होंने मुतालबा किया कि इमरान खान अगर माफ़ी नहीं मांगेंगे तो उन्हें जेल से रिहा नहीं किया जाएगा। मामला सिर्फ एक माफ़ी पर आकर रुक गया, तो इमरान खान ने इसका भरपूर जवाब दिया कि माफ़ी वो लोग मांगे जिन्होंने 9 मई की फुटेज को गायब किया, और दिखाया जाए कि हमारी जमात या मैं इसमें मुलव्विस था। तो बड़ी ख्वाहिश है, बड़ा जोर लग रहा है कि अगर इमरान खान माफ़ी मांग लें तो हम उन्हें रिहा कर देंगे। बज़ाहिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को और पाकिस्तान की आवाम को ये जो पिक्चर दिखाई जा रही है कि अगर माफ़ी मांग ली गई तो सब कुछ अच्छा होगा, क्या वाकई चीज़ें इतनी सादा हैं? दोस्तों, आपने एक बात याद रखनी है कि जो पेज इस वक्त हुकूमत का और जो मरी की मुलाकात थी, इसके बाद जो हालात बन रहे हैं, जो खबरें इनके ड्राइंग रूम से बाहर आ रही हैं, और जिस तरह से डील को रिन्यू कर लिया गया, इमरान खान से ये माफ़ी मंगवा कर इस माफ़ी को पॉलिटिकल बयानिए को बनाने में इस्तेमाल करेंगे। और वो सियासी जमातें जिनका सब कुछ इस सैलाब में बह गया, वो सियासी जमातें जिनका 8 फरवरी के इनकलाब में सब कुछ तबाह बर्बाद हो गया, वो इस वक्त पॉलिटिकल बयानी की तलाश में है, एक पॉलिटिकल पॉपुलर ओपिनियन, एक पॉपुलर सपोर्ट की तलाश में है, और वो इस माफ़ी की बुनियाद पर हासिल किया जा सकता है। क्या गारंटी है कि खान साहब इस निज़ाम के लिए और पाकिस्तान की आवाम के लिए कहें ठीक है मैं बाहर तो आऊँ ना, फिर बाद में बाकी मामला देखेंगे, हम इनसे माफ़ी मांग लेते हैं? तो सर, क्या गारंटी है कि एक माफ़ी के बाद इमरान खान को रिहा कर दिया जाएगा? इन्होंने उस माफ़ी को, यानी एक ट्रैप है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोग इस ट्रैप में इमरान खान को लाकर फंसाना चाहते हैं, लेकिन इमरान खान इस ट्रैप में नहीं आएंगे। इसीलिए उन्हें यह बात मालूम है कि इधर से एक ऐसी माफ़ी, वो गुनाह, वो जुर्म जो हमने किया ही नहीं, उसकी माफ़ी मांग कर एक तो पाकिस्तान की आवाम भी सोचेगी ना कि खान साहब 2 साल से डटे हुए थे, तो आखिरकार ऐसा क्या हुआ? तो ये इमरान खान की सोच को, इमरान खान के शूर को जो पाकिस्तान की आवाम को दिया, इसे मिटाना चाहते हैं। और ये एक ट्रैप है जिसमें इमरान खान नहीं आ रहा, और दूसरी तरफ से कोशिशें की जा रही हैं। अगर आपने गलती की, आपने जुर्म किया, पाकिस्तान का अदालती निज़ाम मौजूद है, तो निज़ाम के पैरेलल एक निज़ाम जब आपसे ये सवाल करे कि माफ़ी मांगो, तो सर ये डिक्टेटरशिप है, ये बादशाही निज़ाम है, जहां पर जिसका दिल चाहता है आप अपनी ख्वाहिश के मुताबिक उसे तख्ता-ए-दार पर लटका दें, जेल की सलाखों के पीछे रखें, और जो आपके दिल में चाहे आप करें। आज तो जी पाकिस्तान में
اب تو کچھ ایسی خبریں بھی آ رہی ہیں کہ ہمارے جو فوجی بھائی ہیں وہ مریم نواز کے بینرز کو سیدھا کرتے ہوئے نظر آئے، لگاتے ہوئے نظر آئے. تو آج اب حالات دیکھ لیں. جو نواز شریف اور باقی لوگ یہ کہتے تھے نا کہ ہم نے اس فوج کو پنجاب پولیس بنا کر چھوڑنا ہے، ان کے خاندان کے لوگوں نے یہ باتیں کہی، اور ٹیلی ویژن چینلز میں آج سے ٹھیک 8-10 برس پہلے یہ میٹنگز کے اندر چیزیں ڈسکس ہوتی تھی کہ کس طرح پنجاب پولیس اور پرائیویٹ فورس جو ہے وہ آپ کی فوج بن جائے. جو کردار پنجاب پولیس کر رہی ہے ان سے بھی وہی کام لیا جائے. تو آج جب یہ مناظر پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز پہ تو نہیں آپ دکھا سکتے اوبیسلی، لیکن سوشل میڈیا پر یہ ویڈیوز نظر آ رہی ہیں جہاں پر ہمارے کچھ فوجی بھائی مریم نواز کے بینر کو اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ویورز، میں آپ کو یہ خبر دے دوں، علیمہ خان کی آج گفتگو بہت ہی امپورٹنٹ تھی اور فائلیں غائب ہو گئی ہیں. یہ فائلیں کیسے غائب ہوئی؟ علیمہ خان یہ کہتی ہیں کہ شیر شاہ کی درخواست سماعت میں ڈی ایس پی جاوید نے کہا کہ میرے پاس فائل نہیں ہے، ہائی کورٹ گئی ہوئی ہے. اس کا مطلب ہوا کہ پنجاب پولیس کو آرڈر ہے کہ فائل پیش نہ کرو تاکہ ضمانت نہ ہو سکے. کل شیر شاہ کی سماعت پر فیملی موجود ہوگی، تاہم ہم بہنیں اڈیالہ میں عمران خان سے ملاقات کے لیے جا رہی ہیں. توشہ خانہ 2 کی سماعت اس لیے ملتوی کی جا رہی ہے تاکہ بہنوں کی عمران خان سے ملاقات نہ ہو. دیکھیں، اس سے پہلے بھی 9 مئی کے اندر ایک صاحب فائل پوری ریکارڈ انہوں نے قبضے میں کیا اور وہ فیصلہ آباد چلے گئے. اب یہاں پر بھی یہ کام ہو رہا ہے. تو یہ ٹیکنیکل جج اگر چاہتا تو کہہ سکتا تھا نا کہ جناب بلائیں فائل اور لے کر آئیں، اور بلائیں ان لوگوں کو جنہوں نے یہ فائلیں جو ہیں وہ غائب کر دی. تو یہ فائلیں غائب کرنے کے ہی مترادف ہے کہ نہ فائلیں ریکارڈ پر، عدالت کے ریکارڈ پر پیش کی جائیں گی، اور نہ ہی ان کے اوپر کوئی فیصلہ جو ہوگا. ان کو بھی سمجھ میں آ گئی ہے کہ جو کیس ہم نے شیر شاہ یا باقی لوگوں کے خلاف بنائے 27 ماہ کے بعد، کوئی ایسی گراؤنڈ نہیں ہے کہ آپ ان کو جیل میں رکھ سکیں، اور عدالت کو انہیں رہا کرنا ہی پڑے گا. اسی لیے اب یہ ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر اس کیس کو لٹکانے کی کوشش کر رہے ہیں. ویورز، خان صاحب کی صحت کے حوالے سے جو ہائی سپرٹس کی بات کی جا رہی ہے، علیمہ خان یہ کہتی ہیں کہ عمران خان ہائی سپرٹس میں تھے، عمران خان مکمل فٹ تھے. میری بہن عظمیٰ چونکہ ڈاکٹر ہیں، انہوں نے خان سے آنکھ کا پوچھا تو خان نے کہا کہ معمولی سا مسئلہ تھا، چونکہ پوری قوم کی امید خان ہے اس لیے ہم نے ذاتی معالجین سے چیک اپ کہا. تاہم جیلر نے لمبی چوڑی وضاحت جاری کی جس میں یقین نہیں ہے. پتلون اٹھانے پر نورین نیازی کے بیٹے حسان نیازی کو 10 سال سزا دی گئی. کیا 10 سال کی سزا ان کاموں کے لیے ہے؟ ہم عمران خان کے ساتھ ڈٹ کر یہ جدوجہد کریں گے. کل ہمیں عمران خان سے اگر ملاقات نہیں کروائی جاتی تو پھر ہم نے اڈیالہ کے باہر دھرنا دے دینا ہے. میرے بیٹے شیر شاہ کی کل اور شاریز کی ضمانت پرسوں لگی ہوئی ہے. اللہ مالک ہے، اللہ تعالیٰ جی مالک ہے، اور وہ ذات دیکھ رہی ہے کہ اس ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے اور کس طرح ناحق لوگوں کو گرفتار کر کے جھوٹی سزائیں جو ہے وہ دی جا رہی ہیں صرف کچھ لوگوں کے کلیجے میں ٹھنڈ ڈالنے کے لیے اور علیمہ خان کو کمپرومائز کرنے کے لیے کہ وہ خاموش ہو جائیں. لیکن علیمہ خان خاموش نہیں ہو رہی. نورین خان نیازی کا ملٹری قیدیوں کو سزاؤں کی اپیلیں اور ضمانت کا حق نہ ملنے پر مہم چلانے کا اعلان، کیونکہ پتہ ہی چل رہا ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان نے جب ملٹری کورٹس کو جائز قرار دیا اور پھر انہوں نے کہا کہ حکومت جو ہے اس حوالے سے قانون سازی کرے، چونکہ ان سزاؤں کے حوالے سے کسی لیول پر بھی اپیل کا حق اور کتنے دنوں میں اپیل ہوگی، تو ابھی تک اپیلیں اور اپیل کا جو پروسیس ہے اس سے متعلق قانون سازی نہیں کی جا سکی. اور آپ نے سڑک سے کسی کو بھی اٹھایا، آپ اس کو ملٹری کورٹ میں لے کر جائیں، اس پر کیس چلائیں، اور پھر مارشل اثر. اور کیا ہوتا ہے؟ یہ مارشل ہے نا کہ کسی کا دل چاہتا ہے کسی کو کوڑوں کی سزا دے دی جائے، کسی کا اگر دل چاہے گا تو اسے 10 سال کی سزا. ان کا بس چلتا نا تو ساری عمر قید کی سزا دیتے حسان نیازی کو، اور ماشاء اللہ ایسا ہی ہوتا ہے. اسی طرح لوگوں کو سزائیں جو ہیں وہ دی جاتی ہیں. بیرسٹر سلمان اکرم راجہ، سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف، اب تو خیر یہ لطیفہ ہی لگتا ہے چونکہ انہوں نے جتنی دفعہ استعفے دینے کی بات کی ہے لوگ ان کو سنجیدہ نہیں لیتے بطور لیڈر یا بطور جنرل سیکرٹری پاکستان تحریک انصاف. انہوں نے کچھ باتیں کہی، وہی کہتے ہیں کہ آئینی بینچ کا فوجی ٹرائل کے حوالے سے فیصلہ سیاہ تھا. اس سیاہ فیصلے میں بھی آئینی بینچ نے حکومت کو 45 دن میں اپیل کا حق دینے کے لیے قانون سازی کا کہا، لیکن آج 3 ماہ ہو گئے. تو بلائیں نا وہ جو امین صاحب ہیں غالباً جو آئینی بینچ کے جج ہیں، باقی لوگ، انہوں نے کیوں اپنے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کروایا؟ اگر آپ نے ملٹری کورٹس بنا دی اور ان کو جائز قرار دے دیا اور کسی بھی عام شہری کو آپ اٹھا کر لے کر جائیں گے، ٹھیک ہے، آپ نے ایک ایسا سیاہ فیصلہ دیا جس کے اوپر تاریخ آپ کو جج کرے گی آپ کی اس ججمنٹ کو. لیکن جو فیصلے میں لکھا گیا کہ آپ نے 45 دن میں قانون سازی اور اپیل کا حق، اس پر قانون سازی کیوں نہیں کی گئی؟ تو کوئی بھلا کر پوچھے گا. اور جن لوگوں کو سزا دی گئی ان کا اپیل کا حق نہیں ہے اور نہ ہی وہ اپیل کر سکتے ہیں، چونکہ نظام کا یہ حکم ہے کہ ایک ایسا قانون ہو جسے ہم جیسے چاہیں استعمال کر سکیں. اب تو وہ انسداد دہشت گردی کا بھی قانون آ گیا اور اس میں بھی لوگوں کو جو ہے وہ اٹھایا جائے گا. سلمان اکرم راجہ یہ بھی کہتے ہیں کہ 3 ماہ ہو گئے ابھی تک حکومت ٹرس سے مس نہیں ہوئی. ملٹری ٹرائل پوری دنیا میں کہیں نہیں ہوتا. یوگینڈا میں حکومت نے فوجی ٹرائل کا حکم دیا، سپریم کورٹ نے اس قانون کو معطل کر دیا. دنیا پاکستان کو آئین کی پامالیوں والا ملک سمجھتی ہے. سینیٹر اعجاز چودھری آج بھی سینیٹر ہیں، ہم ان کی نااہلی کو تسلیم نہیں کرتے. یہ غلط فیصلہ تھا. آج اب دنیا کے پلیٹ فارم پر کھڑے ہو کر آپ دنیا کے سربراہان سے ملاقات